رج رج مکتکاں رج رج مکتکاں کدی بھی نہ کھلائیں اکھاں کدی بھی نہ کھلائیں اکھاں مک جامن صابر مکیا نہ خواب ہوئے الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم واللہ غفور رحیم لوک جاندے ویکھ کے صورت تیری تے جاندار لوک جاندے ایک باری پھر کہہ دو سبحان اللہ لوک جاندے ویکھ کے صورت تیری تے چن تارے لوک جاندے اے سارے دا سارا جہانے اون دے ناموں تو قربانے لوک جاندے ویکھ کے صورت تیری تے چن تار لک جاندے صدق اللہ العظیم سامعین محترم حضرات جس مقام علی شانو میں تہاڈے سامنے تلاوت کیتا ہے دعا فرماؤ اللہ مینوں اس حوالے دے نال حق اور سچ سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے حضرات آمینہ دے لال پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ یار آواز آنی چاہی دیئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن میں انشاءاللہ بڑے اختصار دے نال بڑے مختصر وقت دی اندر اپنے مشفق اپنے مربی استاد محترم قاری القرآن قاری محمد ہارون یاسر بغوی صاحب انہاں دی موجودگی اندر چند باتاں بیان کرانگا لوگو پسند اپنی اپنی ہر بندے دی اپنی پسند دے صدقے تے قربان جاواں نبی پاک دی پسند کیے آؤ رب دا قرآن سماعت فرمایا جے اللہ فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یار ایک باری پھر کہہ دو سبحان اللہ اللہ فرماندے نے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی اللہ فرماندے نے اے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے سونیاں انہاں دنیا والیاں نو دس دیو قل ان کنتم تحبون اللہ انہاں لوگاں نو دس دیو اگر چاندے نے اللہ ساڈے نال پیار کرے محبت کرے فتبعونی میری پیروی کرنی ہے فتبعونی اللہ فرماندے نے سونیاں انہاں لوگاں نو دس دیو پھر تواڈی پیروی کرن سونیاں تواڈی پیروی کرن فتبعونی نبی پاک فرماندے نے اگر چاندے جے اللہ ساڈے نال پیار تے محبتاں کرے فتبعونی نبی پاک علیہ السلام دی پیروی کرنی ہے یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم اللہ فرماندے نے میں انہاں دے گناہاں بھی معاف کر دیاں گا اور دنیا والیو میرے
मेरे पैगंबर दी पैरवी करनी है, नबी पाक अलैहि सलाम नु उसवा हसना मनना है, मेरे पैगंबर दे तरीकियां नु अपनाना है। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। आओ लोगो जड़ियां बातां दा मैं जिक्र तुहाडे सामने करना चाहना, हर बंदे दी पसंद अपनी अपनी है। मेरे पैगंबर अलैहि सलाम दी पसंद की है, आओ ना मेरे पैगंबर अलैहि सलाम दी पसंद। मेरे पैगंबर अलैहि सलाम कुरान नु सुनिया कर दे, नबी पाक अलैहि सलाम कुरान नु पढ़िया कर दे, नबी पाक अलैहि सलाम कुरान पढ़ना पढ़ाना पसंद करया कर दे। मेरे पैगंबर दा सहाबी है, नाम हजरत उबई बिन काब, सब कह दियो रजी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे पैगंबर फरमांदे ने उबई कुरान पढ़ के सुना, अल्लाह दे महबूब जी तुहाडे सीने पाक ते नाज़िल होया, तुसी पढ़ के सुनाओ, ज्यादा अजर मेरे आका फरमांदे ने, नबी पाक फरमांदे ने तू पढ़ के सुना। आओ लोगो दूसरी रवायत सहीहुल बुखारी दी, मेरे पैगंबर दा सहाबी है, नाम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे नबी पाक दा सहाबी आंदा है, इंज नबी पाक फरमांदे ने अब्दुल्ला कुरान ते पढ़ के सुना, अल्लाह दे नबी जी तुसी पढ़ के सुनाओ, ज्यादा अजर। मेरे पैगंबर फरमांदे ने अब्दुल्ला तू कुरान पढ़ के सुना, अल्लाह दे नबी जी तुहाडे सीने पाक ते नाज़िल होया है। मेरे पैगंबर फरमांदे ने ए मेरे सहाबी कुरान कोई पढ़े, नबी पाक फरमांदे ने कुरान कोई पढ़े, मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान सुना मैनू पसंद लोगो। नबी पाक कुरान पढ़ना पढ़ाना पसंद करया कर दे। आओ जरा मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी दूसरी पसंद की है, मां जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान कर दियां ने, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जना काम मिनल लैल, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना इंज रात दा वक्त हो जांदा, इंज नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना रात दे वक्त नबी पाक अलैहिस्सलाम थोड़ा जिहा टाइम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आराम कर लिया कर दे, बाकी वक्त मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना इंज नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह पाक दी याद अंदर आ जाया कर दे। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम नु मां जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दियां ने आंदियां ने, सोनियो अल्लाह दे नबी जी थोड़ा जी अल्लाह दे महबूब जी थोड़ा जी और आराम कर लो, सोनियो अल्लाह दे नबी जी सजदे कर करके सोनियो सजदे कर करके क़याम कर करके तुहाडे पैर सुजे पैने, सोनियो थोड़ा जिहा वक्त कम कर लो। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम नु मां जी आयशा दियां ने, नबी पाक फरमांदे ने नी आयशा मैं चाहना वा अबदन शकूरा, अल्लाह पाक दा शुक्र गुजार बंदा बन जावा। पता चल गया मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम नु शुक्र गुजारी पसंद है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी जिंदगी दे हालात पढ़ के देखो, सहीहुल बुखारी दा मुतालिया करके देखो, सही मुस्लिम उठा के देखो, सुनन अबी दाऊद उठा के देखो। मेरे पैगंबर दे घर दी अंदर एक एक माह तक नबी पाक दे चुलियां चो अग नहीं सी बलदी। मेरे पैगंबर चाहते ने अल्लाह पाक दा शुक्र गुजार बंदा बन जावा, तुम्हें शुक्र गुजार बंदा बन। मेरे पैगंबर दी पसंद नु अपनी पसंद बनाया कर, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम दी पसंद नु अपनी पसंद बना। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, मेरे पैगंबर दी जिंदगी नु आइडियल अपना, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम दी सुन्नत नबी पाक अलैहिस्सलाम दे तरीके नु अपना, मैं कुर्बान जावा। फिर अल्लाह ताला नबी पाक अलैहिस्सलाम ना इंज जनाब नबी पाक अलैहिस्सलाम दी सुन्नत ते अमल करया करो, अल्लाह जिंदगी अंदर रौनकां ते बहारां पैदा कर देगा। मैं दुआ करना अल्लाह सानू सारियां नु ख्वाब अंदर नबी पाक दा दीदार नसीब फरमा। अल्लाह सानू सारियां नु ख्वाब अंदर नबी पाक दा दीदार नसीब फरमाए। मैं दुआ करना चाहना कोई शब ला जवाब होवे, अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाब च सोना मदनी जना।
ہولی بولیا جے کتے تہاڈی آواز باہر نہ چلی جائے ساریاں بولنا کوئی شب لا جواب ہوئے اکھیاں چ خواب ہوئے خواب چ سونا مدنی جناب ہوئے راج راج مک تکاں کدی بھی نہ کھلائیں اکھاں کدی بھی نہ کھلائیں اکھاں مک جامن سابر مکیا نہ خواب ہوئے کوئی شب لا جواب ہوئے اکھیاں چ خواب ہوئے خواب چ سونا مدنی جناب ہوئے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اللہ جو نبی پاک علیہ السلام نو پسند ہے اور سانو اپنی پسند اپنان دی توفیق عطا فرمائے جو کچھ میں بیان کیتا ہے پہلے مینوں پھر تو انہوں اللہ صحیح معنی اندر اس عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔